अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना व हबीबि क़ुलूबिना व तबीबि नुफूसिना जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार आलम कुन छु शुक्र कि चायत मुबारक तरीन रतस मज सारी मेहमान परवरदिगार आलमीनस कुन। परवरदिगार आलम छु सूरह बकरा आयत नंबर 163 मज फरमावान ईमान अनन वालो तह पे सा तिथे पट रोज़ फ़र्ज सपनान यथ पट तुहंदन ब्रह्मन पे और अमुक सारी खुत बोड़ जन अत तह समर मेलो अमुक तह जजा मेलो सो हसा यह कि तुम शायद बनो तुम परहेजगार। और बेस अकिस हदीसस मज हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमावान इन्नमा फ़रज़ल्लाहु अज़्ज़ व जल अस्सियाम लियस्तवी बिहिल गनिय्यु वल फ़क़ीर। यह माह मुबारक रमज़ान यह रोज़ हसा थो मे अमि बापत ताकि मालदार तो फ़क़ीर गसन बराबर। अमुक मतलब यह कि यम सात अकिस आसन वलिस अकिस मालदार अकिस खुदावंद आलमन यमिस सूजमुत आसि यम सात सो रोज़ थाय तमिस त्रेश लगे तमिस बच लगे और अमिस पे याद तम सात अकिस फ़क़ीर सन्स त्रेश अकिस गरीब सन्स त्रेश और अमिस पे हत्ता रिवायतन अंदर छु कि अमिस पे याद तम सात सो त्रेश योस पगह रोज़ क़यामतस मज इंसानस लगे योस बच इंसानस लगे। और इथे पे फरमावान नबी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम शहरु रमज़ान शहरुल्लाहि अज़्ज़ व जल व हुवा शहरु युज़ाइफ़ुल्लाहु फ़ीहिल हसनात व यमहु फ़ीहिल सय्यात व हुवा शहरुल बरकह। यह हसा छु माह मुबारक रमज़ान यह छु परवरदिगार आलमीन सुंद रेत और यथ मज खुदा हसनात नेकियन ज़्यादा करान। अगर इस तवज्जो करो कि अख आए कुरान शरीफस यथ रेतस मज बराबर सवाब अख ख़त्म कुरानस। अमिस रोज़दार सुन शोंगुन यह इबादत अमिस क़याम करन यह इबादत। परवरदिगार आलम छु गुनहन यथ मज पाक करान यथ मज गुनहन बख्शान अफ करान अमिस पन्निस बंद सन गुनहन और यह छु माह बरकत। इथे पे फरमावान पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह हसा छु सुर्रियत यथ मज इन्न अबवाब समाई तुफत्तहु फी अव्वल लैलतिन मिन शहर रमज़ान। यह हसा छु सुर्रियत यथ मज गोडनिके शब छु यिवान आसमानिक दरवाज़ यल त्रावन वला तुग़लिकु इला आखिर लैलतिन मिन्हु और तिम छुन यिवान बंद करन आखिरी माह मुबारक रमज़ान तान। लिहाजा यह माह रमज़ान छु सठा मुबारक तरीन रेत। अलबत्ता चूँकि अस उनवान छु कि रोज़ यम जन आले रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हंदन गरन मज रिवायतन अंदर छु कि तारीख छु लेखान येल हसा हसनैन गई बीमार हज़रत अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सिन ज़ोदान पत सोज हुजूर पाकन पन्नो सहाबियों मज सहाबी इयादतस येल तिम दरखान अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम आय अम पत वोत अख सहाबी मज दोपनस या अली तुह क्या छुन नजर करान परवरदिगार आलम सिन बारगाह मज ताकि यमन दोन ज़ोदानन दियो परवरदिगार आलम शफा। यानी ये तरह फिक्र कुरान मजीद यह आयत हेचनावान वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह। यम सात तुह कह मुश्किल यो सख्ती यो खुदा न खास्त बीमारदारी मज गु मुबतला अगर न कह वथा यो तेल क्या करियो खुदायस मंगियो मदद दोयो चीज़ों सख फरमावान सह गई नमाज दयम सब्र। हालांकि अल्लामा तबाई अल्लाहु मकामु मुफस्सिर तफसीर कुरान
تمو زن المیزان लिश تم چھ تتھ مز فرماوان صبر چھُ माना रोज़ کیازِ روزٕ چھُ اکھ صبر انسانس کھیون چون تمام چیزن نش کرُن اعراض لہذا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام چھُ نظر دپان مےٚ ہسا تھوو نظر یِم بچہِ زٕ ییٚلہِ مےٚ گژھن ٹھیٖک بہٕ ہسا تھاو 3 دۄہن روزٕ پروردگارِ عالمہٕ سٕنٛدِ خوشنوٗدی خٲطرٕ ییٚمہِ ساتہٕ یِم حسنین علیہم السلام ٹھیٖک گٔے امیر المومنین علیہ السلام نہ صرف تمو بلکہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ یمو حسنینو حتیٰ تاریخ چھُ لیکھان یۄس گرس منٛز کنیٖز فضا ٲس تمو تہِ تھوو روزٕ ییٚلہِ روزٕ تھووُکھ 3 دۄہن امہِ پتہٕ یِمن 3 دۄہن منٛز چھُ یِہنٛدٮ۪ن دروازن پٮ۪ٹھ دستخط گژھان ییٚمہِ ساتہٕ دستک دیُت سٲیلن دۄکھُل باب کوٚرُن امہِ پتہٕ ووٚن ہے بہٕ ہسا چھُس مسکیٖن بہٕ ہسا چھُس یتیٖم بہٕ ہسا چھُس اسیٖر یِم چھِ تمام پنُن افتٲری تُلان برونٛہہ برونٛہہ چھُ نیران امیر المومنین السلام أمِس دِنہٕ خٲطرٕ جناب زہرا چھُ نیران خود حسنین تہِ چھُ پنُن افتٲری تُلان أمِس عطا کران تیوٗتاہ چھُ یہِ ٹوٹھ گژھان پروردگارِ عالمیٖنس یِہنٛز یہِ کٲم کہ سورے دہرس منٛز چھُ پروردگارِ عالم یِہنٛدِ خٲطرٕ ڈٲلۍ سوزان انما ویطعمون الطعام على حبه مسکینا ویتیما واسیرا سورہ مبارکہ دہر آیت نمبر 8 منٛز پروردگارِ عالم فرماوان تِم ہسا چھِ اطعام کران تِم چھِ کھیاناوان چاناوان کمن مسکیٖنن یتیٖمس اسیٖرن اور کمہِ خٲطرٕ نہ کہِ آز الحمدللہ اگر کانٛہہ افتٲری دی بہتریٖن کٲم چھُ اگر کانٛہہ کٲنٛسہِ کھیانایہِ مگر تیوٗتاہ مہٕ کٔرِنۍ کہِ ییٚمہِ سۭتۍ أمِس فقیٖرس اسیٖر سُنٛد عزتِ نفس گژھِ پامال بلکہِ صرف للہ واحد القہار صرف خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ لوجہ اللہ اور قرآن چھُ گوٲہی دِوان انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نریٖد منکم جزاء ولا شکورا نہ چھِ اَسہِ شُکر گُزٲری ہٕنٛز ضوٚرتھ کہِ اگر أسۍ کٲنٛسہِ عطا کوٚر اَسہِ چھُنہٕ ضوٚرتھ اَسہِ گژھِ شُکریہ کرُن البتہ تٔمِس چھِ ذِمہٕ دٲری اخلاق چھُ یہِ کہِ سُہ گژھِ شُکریہ کرُن مگر اَسہِ گژھِ نہٕ توقع آسُن اُمید آسُن ییٚمِس أسۍ دِمو سُہ کرِ اَسہِ شُکریہ نہ قطعن چھُنہٕ یہِ آمُت بلکہِ یہِ آیت چھِ ہیٚچھناوان ییٚلہِ یِمو دیُت اہلِ بیت علیہم السلام و آلِ رسوٗلو ییٚمہِ ساتہٕ روزٕ تھٲے اور یہِ روزٕ کمہِ خٲطرٕ تھٲیِکھ یِمن شفا یابی خٲطرٕ یِمن بچن تُہۍ وٕچھِو ییٚمہِ ساتہٕ یہِ روزٕ تھووُکھ تمہِ پتہٕ تُلُکھ پنُن یہِ طعام کوٚرُکھ اطعام أمِس مسکیٖنس یتیٖمس اسیٖرس اور قرآنِ مجیٖد تہِ چھُ اتھ گوٲہی دِوان یہِ ہسا اوس صرف تہٕ صرف خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ لوجہ اللہ لا نریٖد منکم جزاء ولا شکورا انما نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا یِمن اوس خوفِ خۄدا یِم ٲسۍ پروردگارِ عالمیٖن سُنٛد خوف اوس یہِ کہِ خۄدایا ژٕ تھاو قبوٗل پروردگارا اگر أسۍ کانٛہہ کٲم ییٚتٮ۪تھ کرو بس روزٕ دار گژھن ییٚتٮ۪تھ بوٚڑ بار اکھ درس رٹٕنۍ آلہِ رسوٗلن نِش کہِ حتیٰ آلہِ رسوٗل اگر تِم دُعا کرن تِہُنٛد دُعا چھُ مُستجاب مگر تِم چھِ سانہِ خٲطرٕ میانہِ خٲطرٕ تۄہہِ بُزرگوارن خٲطرٕ ہیٚچھناوان کہِ ییٚلہِ تہِ تۄہہِ سختی یِیو مُشکِلا یِیو تُہۍ حق کٔرۍزیو دُعا تہِ کٔرِو البتہ روزٕ تھٲیِو یہِ روزٕ حظ چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ بہتریٖن ذٔریعہٕ تُہنٛدٮ۪ن مُشکِلن گژھِ آسان حتیٰ پیغمبرِ خۄدا صلی اللہ علیہ وسلم چھُ فرماوان لِکُلہِ شیٖن زکات پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزس خٲطرٕ چھِ زکات و زکات الابدانِ الصیام ییٚمہِ بدنٕچ یۄس زن اسہِ زکات چھُ سُہ ہسا چھُ یِہوے روزٕ ییٚتٮ۪تھ کر شخصا اکھ اوس ییٚمہِ ساتہٕ أکۍ مولوی صٲبن یہِ واز پوٚر دوٚپُن 3 دۄہن ہسا تھٲوٕکھ ماشاء اللہ روزٕ تمہِ پتہٕ ہسا گٔے حسنین ٹھیٖک أمۍ سٕنٛدِس گرس منٛز ٲس گاو اکھ یہِ گاو ٲس أمِس بٮ۪مار أمۍ دوٚپ ہے مےٚ چھُ درس مےٚ چھُ روٚٹمُت آلہِ رسوٗلن نِش درس پروردگارِ عالم چھُ فرماوان وستعیٖنو بالصبرِ والصلاۃ أمِس دوٚپُن خۄدایا یہِ گاو تہِ گٔژھ مےٚ ٹھیٖک گژھٕنۍ بہٕ تھاو 3 دۄہن روزٕ امہِ برونٛہہ کہِ یہِ تھایا روزٕ وُنہِ گاو ٲس ٹھیٖک گژھنَے أمۍ تھٲے 3 روزٕ ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ 3 روزٕ تھٲے گاوٕے گٔے مٔرِتھ یہِ حظ ووٚتھ پروردگارِ خۄدایا وۄنۍ تھایے مےٚ روزٕ تہِ أمِس گایہِ تہِ دِتھم نہٕ شفا کینٛہہ وۄنۍ کھٮ۪مے تِم 3 دۄہ یِم سٮ۪ٹھاہ ٹٲٹھۍ چھِ کم 3 دۄہ 19ہِم 21ہِم تہٕ 23ہِم یِم 3 دۄہ برے نہٕ وۄنۍ بہٕ کِہیٖنۍ حالہ اَسہِ چھَنہٕ یہِ اُمید
कि बहरहाल परवरदिगार आलम मस निश अगर रोज़ थाओ सिर्फ गज आसन लिवजहिल्लाह और आखिरस पे कर तुहस खिदमतस मज अर्ज कि रोज़दार गज तुथ रोज़दार आसन कि यम संद अश ते गसन रोज़दार आसन यम संद अथ ते गसन रोज़ सिर्फ शिकम योत बचाउन छुन काफी सिर्फ खेन चेनस निश एराज करन छुन काफी बल्कि अमिस जबान गसन अब्यूज वर्ड गसन इस्तेमाल गबत गसन गसन अमिस जबान गसन अस कंस तौहीन गसन अजियत वातनावन बस वरियो परवरदिगार आलमीनस निश करो दुआ परवरदिगारा युस अस माह मुबारक रमजान अस नसीब कोरुत यथ पट अस हुकुम दितुत अस करो कोशिश तिथे पट रोज़ थावनच और अस थाव यमन गुनाहान कबीरन तो गुनाहान सगीरन निश महफूज ताकि अस गसो चैन खास बंदन मज शामिल और परवरदिगार आलम करें यह सोन रोज़ थावन यह इबादत पन्निस बारगाहस मज कबूल वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।